बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ इस बड़ी ख़बर से करेंगे जो ड्रोन हमले पर इंडियन गवर्नमेंट को आलमी अदालत इंसाफ में जो बड़ी कार्रवाई का सामना है। ये क्या मामला है, क्या माजरा है? आलमी अदालत इंसाफ में इंडिया के ख़िलाफ़ क्या बड़ी कार्रवाई मतवक्के है या क्या बड़ी कार्रवाई होने जा रही है? इस बड़ी ख़बर से अपने प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे और फिर हमारे प्रोग्राम की जो दीगर अहम ख़बरें हैं, जो जनरल आसिम मुनीर आर्मी चीफ़ ने भारत को ललकारा है और इस ललकार में ये कहा गया है कि इंडियन अफवाज की तसल्ली बख्श ठुकाई की जाएगी। फिर इस खबर की डिटेल भी आपके साथ शेयर करेंगे और फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर ने कौन सा आलमी एजाज़ अपने नाम किया है, उस खबर की तफसीलात भी प्रोग्राम के आखिर में आपकी खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आप देखने वालों से चैनल सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त करेंगे कि जिन दोस्तों की तरफ से अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, उनसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो पहली खबर नाज़रीन कि भारत को आलमी अदालत इंसाफ में ड्रोन हमलों पर बड़ी कार्रवाई का सामना। तो मामला नाज़रीन ये है कि पाक भारत कशीदगी के दौरान जो इंडिया की तरफ से 6 और 7 मई की रात जो पाकिस्तान के 6 जगहों पर, मसाजिद पर, मदारिस पर, सिविलियंस पर जो हमला किया गया, जिसका पाकिस्तान ने काउंटर अटैक करके, जवाबी कार्रवाई करके 6 भारतीय तैयारे मार गिराए थे। तो उससे अगले रोज़ 7 और 8 मई को इंडिया की तरफ से, इंडिया की अफवाज की तरफ से पाकिस्तान में इसराइली साख्ता जो ड्रोन्स थे, हरोप गालिबन उसका नाम था, हरोप ड्रोन, वो भारत की तरफ से पाकिस्तान में भेजे गए। पाकिस्तान में उन ड्रोन्स के ज़रिए जो रावलपिंडी कैंट है उसको टारगेट किया गया, रावलपिंडी में जो क्रिकेट स्टेडियम है उसको टारगेट किया गया, लाहौर में कैंटोनमेंट के एरिया को टारगेट किया गया और मुल्क भर के कई शहरों में इस किस्म के ड्रोन्स अटैक जो है, इसराइली साख्ता जो ख़ुदकुश ड्रोन्स थे, वो पाकिस्तान में भेजे गए। अब उसका मकसद क्या था? उसका मकसद ये था कि एक तो जाके टारगेट को वो ख़ुदकुश जो ड्रोन्स हैं वो हिट करें, लेकिन साथ में अगर पाकिस्तान अपने डिफेंस सिस्टम से उन ड्रोन्स को गिराने की कोशिश करे तो पाकिस्तान का जो दिफाई निज़ाम है वो एक्सपोज हो जाए। लेकिन पाकिस्तान की अफवाज ने इंतहाई समझदारी से, बसीरत से, भारत की चाल को समझते हुए अपने डिफेंस सिस्टम को बंद करके, ऑफ करके, रवायती और गैर रवायती तरीके से, हार्ड किल से और सॉफ्ट किल से उन इसराइली साख्ता इंडियन जो ड्रोन थे उनको मार गिराया था। लेकिन उनमें नाज़रीन जो एक ड्रोन था वो ननकाना साहब पर, जो सिखों की मजहबी मुक़द्दस जो जगह है, वहाँ पर भी आके उसको हिट किया। अब हुआ ये है कि भारत के इस हरकत पे कि जो मजहबी मुक़द्दस मकामात को टारगेट किया गया, पाकिस्तान में इसराइली साख्ता ड्रोन के ज़रिए, स्विट्ज़रलैंड की सिखों की तंजीम है जिसने आलमी अदालत इंसाफ से रजू किया है भारत के ख़िलाफ़ इस मामले की तहकीकात करने के लिए, भारत के ख़िलाफ़ ड्रोन्स के ज़रिए ननकाना साहब में सिखों की मुक़द्दस जो जगह है उसको टारगेट करने के लिए। और आलमी अदालत इंसाफ में सिखों की तंजीम मार का ये कहना है कि 1971 में भी भारत की तरफ से जो करतारपुरा है, जो सिखों की मजहबी जगह है, उसको 1971 में भी टारगेट किया गया था। तो सिखों की स्विट्ज़रलैंड की तंजीम ने ये जो आलमी अदालत इंसाफ में दरख्वास्त दायर की है, इसमें भारत के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने का, भारत का ट्रायल करने की दरख्वास्त की गई है। तो अब आप देख लें कि भारत की तरफ से जो इस किस्म के होछे हथकंडे इस्तेमाल किए गए, आलमी सतह पे उन्हें किन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। सिख भारत से ताल्लुक़ रखते हैं, इंडियन शहरी हैं, लेकिन वो भी जो मोदी सरकार की जारहाना पॉलिसियां हैं, जो इंडियन गवर्नमेंट की सिविलियंस के ख़िलाफ़ और मुक़द्दस मकामात को निशाना बनाने की जो पॉलिसी है, उससे भी डिसएग्री करके उनके ख़िलाफ़ आलमी अदालत इंसाफ में जा खड़े हुए हैं। देखते हैं इस केस में भारत के ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई और क्या उनका ट्रायल होता है। लेकिन आज मोदी की जारहाना पॉलिसियों की वजह से जो एक और इंडियन गवर्नमेंट को नुकसान उठाना पड़ रहा है, वो नाज़रीन ये है कि जो फ़ॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, जो गैर मुल्की सरमायाकारी भारत में आ रही थी,
2024-25 کے مالیاتی سال میں اس سرمایہ کاری میں بڑی کمی دیکھنے کو ملی ہے. یعنی جو $10 بلین سے زیادہ کی سرمایہ کاری ہر سال بھارت میں آ رہی تھی، اب وہ کم ہو کے 2024-25 کے مالیاتی سال میں جو فگر سامنے آئے ہیں وہ $313 ملین کی رہ گئی ہے صرف. اور اس کی وجہ ناظرین کیا بتائی جا رہی ہے؟ اس کی وجہ جو سرمایہ کار ہیں ان کا اعتماد اٹھنا ہے، اور مودی سرکار کی جو جارحانہ پالیسیاں ہیں، وہ جارحانہ پالیسیوں کی وجہ سے عالمی جو جو سرمایہ کار ہیں ان کا تاجروں کا جو ہے وہ اعتماد شیک ہوا ہے. اب ناظرین آ جاتے ہیں کہ جو مودی سرکار کو اور انڈین افواج کو آرمی چیف عاصم منیر صاحب نے للکارا ہے. یعنی فیلڈ جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں، آپ کہہ سکتے ہیں کہ بھارت کے لیے دہشت کی علامت بن گئے ہیں، اور اس کی وجہ بھارت کی اپنی جارحانہ پالیسیاں ہیں، بھارت کی اپنی جارحیت ہے. معاملہ ناظرین یہ ہے کہ پاکستان میں تو اس بات کا اعتراف کیا جا رہا تھا کہ بھارت کے خلاف جنگ جیتنے پہ جو آرمی چیف عاصم منیر ہیں ان کی مقبولیت میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے. لیکن اب عالمی سطح پہ رائٹرز جو کہ ایک بڑی نیوز ایجنسی ہے، یہ میں جو عالمی اعزاز آرمی چیف عاصم منیر صاحب نے اپنے نام کیا ہے وہ خبر آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. رائٹر نے اپنے آرٹیکل میں یہ لکھا ہے کہ بھارت کو شکست دینے کے بعد آرمی چیف عاصم منیر کی جو مقبولیت ہے وہ بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. 93% تک ان کی مقبولیت جا چکی ہے. اور رائٹر یہ لکھ رہا ہے کہ یہ جو فیلڈ جنرل کا اعزاز آرمی چیف عاصم منیر کو ملا ہے، یہ ان کی صلاحیتیں اور قابلیت کی بنا پہ ملا ہے، کیونکہ آرمی چیف عاصم منیر نے قومی سلامتی کو یقینی بنایا ہے اور دشمن بھارت کو فیصلہ کن شکست دی ہے. رائٹر یہ لکھتا ہے کہ اس تاریخی کامیابی کے بعد، اس فیصلہ کن کامیابی کے بعد جو کہ 1973 کے بعد بہت بڑی پاکستان کی کامیابی ہے، 93% تک جو پاکستانی ہیں وہ آرمی چیف عاصم منیر کے بارے میں اچھی رائے رکھتے ہیں. تو یہ ایک عالمی اعزاز بھی آرمی چیف عاصم منیر کے نام لگا ہے. لیکن ناظرین للکارا کیسے ہے آرمی چیف عاصم منیر نے انڈین سرکار کو، مودی سرکار کو؟ ناظرین اسلام آباد کا موسم جو ہے وہ بارش والا ہو گیا ہے، آندھی چل رہی ہے، تیز ہوائیں چل رہی ہیں، کچھ دیر کے بعد بارش بھی ہو سکتی ہے. تو اس لیے لائٹ جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اندھیرا چھا گیا اور لائٹ جو ہے وہ کم ہو گئی. تو یہ لائٹ کم ہونے کے اچانک سے جو موسم خراب ہوا ہے اس وجہ سے لائٹ جو ہے وہ کم پڑی ہے. لیکن اپنی خبر پہ آتے ہیں. معاملہ ناظرین یہ ہے کہ مودی سرکار کی طرف سے اور وزیر اعظم نریندر مودی کی طرف سے پچھلے چند روز سے بڑے بے بنیاد، اشتعال انگیز اور جارحیت پر مبنی بیانات دیے جا رہے ہیں. ان بے بنیاد اشتعال انگیزی پر مبنی جو بیانات ہیں اور جو الزامات ہیں اس پر پاکستان کی طرف سے بھارت کو یہ پیغام دیا گیا ہے. آرمی چیف سید عاصم منیر کا یہ جو پیغام ہے یہ ترجمان پاک فوج DGISPR جنرل احمد شریف صاحب نے دیا ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر شکست کھانے کے بعد بھی جو مودی سرکار کا، انڈین افواج کا جو جارحیت کا شوق ہے، پاکستان پر دوبارہ جنگ مسلط کرنے کے جو بیانات دیے جا رہے ہیں، اگر یہ شوق دوبارہ پورا کرنا ہے تو بھارت بے شک اپنا شوق پورا کر لے. لیکن اگر یہ شوق پورا کرنے کی جارحیت کی دوبارہ غلطی بھارت کی جانب سے کی گئی تو پاکستان نے پہلے بھی بھارت کو مارا تھا اور اب بھی بھارت کو پاکستان سے مار پڑے گی. یعنی پہلے جو بھارت کو پاکستان نے شکست دی ہے، بھارت کو جس شرمندگی، جس ہزیمت کا مزہ چکھنا پڑا ہے، مزہ اٹھانا پڑا ہے، اب کی مرتبہ اگر یہ نالائکی، یہ بے وقوفی اور جارحیت بھارت کی طرف سے کی گئی تو اب کی مرتبہ پاکستان کی طرف سے بھرپور منہ توڑ جواب دیا جائے گا اور تسلی بخش یعنی بھارت کی مکمل تسلی کروائی جائے گی کہ وہ دوبارہ پھر پاکستان کی طرف نہ دیکھے. اور یہ بھی ترجمان پاک فوج نے کہا ہے، جو کہ ان کا کہنا ایسے ہے کہ جیسے آرمی چیف کہہ رہے ہیں کہ بھارت کا پاکستان کا پانی بند کرنا ایک پاگل پن ہے، اور یہ پاگل پن اگر بھارت نے کیا اس کا بھی بھارت کو، مودی سرکار کو، انڈین افواج کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا، کیونکہ 24 کروڑ عوام کا جو پانی ہے اس کو بند نہیں کیا جا سکتا. تو یہ تھا ناظرین ہمارا ویڈیو لاگ. آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.